अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। मक्का मुअज़्ज़मा की फजा एक मुसलसल मुतरन्नम और मुक़द्दस गूंज बनी हुई थी। हुजूम की आवाज एक थी, सबकी जुबानों पर कलमाते तलबीह थे। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। फजा में ऐसा तक़द्दुस था कि बादशाहों और उमरा के सर झुके जा रहे थे। तरन्नुम ऐसा कि रूहों पर वज्द तारी हुआ जा रहा था। हर फर्द बिला इम्तियाज रंगो नस्ल एक अल्लाह के रंग में रंगा गया था। हज में अभी कुछ दिन बाकी थे। दूर दराज के काफिले अभी चले आ रहे थे। खैमों की बस्ती फैलती जा रही थी। ऊंटों और दुम्बों की आवाजों में इजाफा होता जा रहा था। इस हुजूम में कुछ लोग बैठे हुए थे, कोई यहां कोई वहां। उनका एक एक हाथ आगे को फैला हुआ था। बाज ने अपने आगे एक एक कपड़ा बिछा रखा था और बाज के हाथों में कशकोल थे। ये भिखारी थे। इनमें कुछ तो माजूर थे और बाकी सहराओं में जिंदगी बसर करने वाले बद्दू थे। हज के दिनों में वो भीख मांगने के लिए मक्का में आ जाते और अच्छी खासी रकमें इकट्ठी करके ले जाते। हाजी इनके आगे दिरहम और दिनार फेंकते जा रहे थे। वो ये देखने की जरूरत महसूस नहीं कर रहे थे कि उनमें खैरात का हकदार कौन है। वो अल्लाह की राह में खैरात दे रहे थे। ये भिखारी फरीज़ा हज का एक हिस्सा बन गए थे। इन भिखारियों में से एक भिखारी का इजाफा हो गया जो किसी हाजी ने महसूस न किया। महसूस करने की जरूरत ही क्या थी। वो इन भिखारियों जैसा ही एक भिखारी था जो पहले से यहां मौजूद था। इस नए भिखारी में कोई खास बात नहीं थी। वो उन्हीं जैसा था। कपड़े फटे हुए, हाथों और चेहरे पर मैल जमी हुई, दाढ़ी पर रेत के जर्रे चमक रहे थे। अगर उसमें कोई खुसूसियत थी तो ये थी कि वो तमाम भिखारियों में सबसे ज्यादा बूढ़ा और नहीफ था और वो अपने पांव पर ज्यादा देर खड़ा रहने के काबिल नहीं था। एक खुसूसियत और थी जिसकी वजह से लोग उसे जरा गौर से देखते थे। वो ये थी कि उसके पांव में बेड़ियां पड़ी हुई थीं, जिनसे पता चलता था कि ये कैदी है और उस पर खास कर्म किया गया है कि उसे भीख मांगने की इजाजत दे दी गई है। कैदी हो? पहले रोज ही एक हाजी ने उससे पूछा। उसने आहिस्ता से सर नीचे ऊपर हिलाया। उसकी आंखें सफेद और बेनूर थीं। चोरी की है? चोरी करता तो हाथ कटे होते। उसने अपने दोनों राशागीर हाथ आगे करके जवाब दिया। किसी औरत के साथ पकड़े गए थे? ऐसा होता तो मैं जिंदा ना होता, उसने कांपती हुई आवाज में जवाब दिया। मैं संसार कर दिया जाता। फिर क्या जुर्म किया है तुमने? किस्मत हार गई हो, बूढ़े भिखारी ने जवाब दिया। मुजरिमों की किस्मत जल्दी हार जाया करती है बुड्ढे बद्दू, करीब खड़े एक और हाजी ने कहा। बूढ़े भिखारी के चेहरे पर कर्बनाक तासुर आ गया। वो अपने इर्द गिर्द 5-6 आदमियों को खड़े खाली खाली निगाहों से देखने लगा। मुजरिम अपना जुर्म नहीं बताया करते, एक और हाजी बोला। मेरा जुर्म यह है कि खलीफा वलीद इब्न अल मुल्क मर गया है, बूढ़े भिखारी ने कहा, और उसकी जगह उसका भाई सुलेमान बिन अब्दुल मुल्क मसनद खिलाफत पर बैठ गया है। दमिश्क के कैद खाने में जाकर देखो, मुझ जैसे कई कैदी नाकर्दा गुनाहों की सजा भुगत रहे हैं। तुम कौन हो? एक और हाजी ने पूछा। तुम्हारा नाम क्या है? किस कबीले से ताल्लुक रखते हो? कभी मेरा नाम भी हुआ करता था, बूढ़े भिखारी ने जवाब दिया। नाम सिर्फ अल्लाह का रहेगा, उसने उंगली आसमान की तरफ करके कहा। सिर्फ अल्लाह का नाम रहेगा। कुछ दोगे तो अल्लाह को दोगे। अल्लाह तुम्हारा हज कबूल करे। मैं अपना जुर्म नहीं बता सकता, बताऊंगा तो ये मेरा जुर्म होगा। वह तो इज्जो मन तशा व तो जिल्लु मन तशा। हाजी कुछ सिक्के उसके आगे फेंक कर चले गए। बूढ़े भिखारी ने अपने पांव में पड़ी हुई बेड़ियों पर कपड़ा डाल दिया। इन बेड़ियों से जो सवाल पैदा हुए थे उनके जवाब उसके पास थे, लेकिन वो जवाब देने की जरूरत नहीं कर सकता था। वो खलीफा सुलेमान बिन अब्दुल मुल्क के साथ दमिश्क से आया था। उसे खलीफा के काफिले के साथ लाया गया था। ये उसकी सजा का हिस्सा था कि मक्का चलकर भीख मांगे। वो हाथ आगे को फैलाए चुपचाप बैठा रहता था। हाजी उसे ज़ईफुल उम्र समझकर कुछ ज्यादा ही पैसे दे जाते थे, लेकिन वो खुश नहीं होता था। इशा की नमाज के बाद जब हाजी अपने खैमों में चले जाते तो वो उठता और कम से कम पैसों से कुछ खरीद कर खा लेता। फिर दिन भर की भीख गिनकर उसका दिल बैठ जाता। वो और ज्यादा रंजीदा और मलूल हो जाता। उसे 2 लाख दिनार पूरे करने थे। हज के इन चंद दिनों में वो इतनी कसीर रकम इकट्ठी नहीं कर सकता था। उसने महसूस किया कि वो चूंकि चुपचाप बैठा रहता है इसलिए उसे पैसे कम मिलते हैं। उसने बोलना शुरू कर दिया, लेकिन वो दूसरे भिखारियों की तरह दर्दनाक सदाएं नहीं लगाता था। ना वो अपने भूखे प्यासे बच्चों का रोना रोता था। वो एक ही सजा लगाता था, वह तो इज्जो मन तशा व तो जिल्लु मन तशा, और वो जिसे चाहे इज्जत दे और जिसे चाहे जिल्लत दे। वो सदा लगा रहा था कि एक आदमी ने पीछे से आकर उसे पांव से ठोकर मारी। बूढ़े भिखारी ने मुड़ के देखा। भागने की तो नहीं सोच रहे बुड्ढे? ठोकर मारने वाले ने पूछा। कभी सुना था कि अंदलस के मैदान जंग से कोई भागा है? बूढ़े भिखारी ने कहा।
मैंने भागना होता तो अभी उंदलस तेरे दिमाग से निकला नहीं। उस आदमी ने उसे एक और ठोकर मारते हुए कहा। अपने खलीफा से कह देना कि तुम्हारी हुकूमत जल्दी खत्म हो जाएगी, बूढ़े भिखारी ने कहा। मोहम्मद बिन कासिम के कातिल को मेरा ये पैगाम दे देना और तेरी इन 2 ठोकरों का जवाब रोज़े क़यामत दूंगा। उसे ठोकर मारने वाले ने भिखारी को गहरी नजरों से देखा और आह भरकर आगे चला गया। एक रोज शिमाली अफ्रीका से हज के लिए आए हुए 2 आदमी आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब आए तो उसने सदा लगाई, ये कोई अक्ल वाला भिखारी मालूम होता है। एक अफ्रीकी ने कहा। हाँ, दूसरे ने कहा। दूसरे भिखारियों की तरह अपनी मजबूरी का रोना नहीं रोता। दोनों अपनी थैलियों से पैसे निकालने लगे। भिखारी जमीन पर बैठा मुंह ऊपर करके उन्हें देख रहा था। एक अफ्रीकी उसे पैसे देने लगा तो उसका हाथ रुक गया। वो भिखारी के सामने बैठ गया और उसकी ठोड़ी के नीचे हाथ रखकर उसका चेहरा जरा ऊपर उठाया। तुम्हारा नाम क्या है? अफ्रीकी ने भिखारी से पूछा। मेरा कोई नाम नहीं, भिखारी ने कहा। मैं अल्लाह के इस फरमान की मुजस्सम तफसीर हूं कि वो जिसे चाहे इज्जत दे और जिसे चाहे जिल्लत दे। खुदा की कसम, अफ्रीकी ने कहा। तुम मूसा हो, मूसा बिन नसीर, अमीर अफ्रीका, फातिह उंदलस? दूसरे अफ्रीकी ने हैरत ज़दगी के आलम में पूछा। बूढ़े पाबजोना भिखारी की आंखों से आंसू बह निकले। ये किस जुर्म की सजा मिली तुम्हें? एक अफ्रीकी ने पूछा। बूढ़े भिखारी ने उंगली आसमान की तरफ कर दी, बोला कुछ भी नहीं। उस पर रक्कत और जज्बाती कैफियत तारी थी। हमने सुना है कि तुम खलीफा के जेर अताब हो, दूसरे अफ्रीकी ने कहा। यह तो हमारे लिए बैदस कयास था कि तुम भिखारी बन चुके हो। भिखारी बना दिया गया हूं, मूसा बिन नसीर ने कहा और अपनी टांगों और पांव से कपड़ा हटाकर बोला। मैं खलीफा का कैदी हूं और दमिश्क के उसी कैद खाने में बंद रहा हूं जहां खलीफा ने फातिह सिंध मोहम्मद बिन कासिम को हज्जाज बिन यूसुफ के दुश्मनों के हाथों अजियतें दे देकर कत्ल करा दिया था। खलीफा सलमान फरीजा हज अदा करने के लिए आया है और मुझे इस हुक्म के साथ यहाँ लाया है कि मैं भीख मांगूं और उसे 2 लाख दिरहम अदा करूं, वरना मैं पांव में बेड़ियां डाले इसी तरह भीख मांगता रहूंगा। 2 लाख दिरहम? एक अफ्रीकी ने हैरत से कहा। क्या ये उंदलस को फतह करने का जुर्माना है? इस सवाल का जवाब खासा तवील था। मूसा में शायद इतना ज्यादा बोलने की सकत नहीं थी या वो जवाब देना नहीं चाहता था। उसने इस सवाल के जवाब में सवाल करने वाले अफ्रीकी की तरफ देखा और उसका सर आगे को यूं ढलक गया जैसे उसे ऊंघ आ गई हो। उसकी उम्र 80 बरस होने को थी। उम्र के कमोबेश 60 बरस मैदान जंग में लड़ते, कूच करते और खेमों में रहते गुजरे थे। वो कई मारकों में जख्मी हुआ था। उसके जिस्म का कोई ऐसा हिस्सा न था जिस पर जख्म का निशान ना हो। उसका जख्म खुर्दा वजूद चलती फिरती तारीख था, इस्लाम की अस्करी तारीख। वो आलिम और फाजिल भी था। अक्ल दानिश में उसका मकाम बहुत बुलंद था। ये जो 2 अफ्रीकी उसके पास रुक गए थे, दोनों शिमाली अफ्रीका के रहने वाले बर्बर थे और दोनों अपने अपने कबीले के सरदार थे। बर्बर शिमाली अफ्रीका में रहने वाली एक वहशी और खूंखार किस्म की कौम थी। आज जुल्म तशद्दुद के इंतहा के लिए बर्बरियत का जो लफ्ज इस्तेमाल होता है वो इसी कौम बर्बर से मंसूब है। बर्बर जंगो जदल और कत्ल गारतगरी और लूटमार के लिए मशहूर थे, लेकिन फन्ने हर्बो ज़र्ब से पूरी तरह वाकिफ न थे। उनकी बहादुरी और खूनरेजी उनके ताकतवर दुश्मनों को भी खौफजदा कर दिया करती थी। ये कई बार मफ्तू हुए, लेकिन कोई भी फातेह उन पर ज्यादा अरसा हुकूमत न कर सका। आखिर अरब के मुसलमानों ने उस तरफ रुख किया। मुजाहिदीन के लश्कर के सिपा सालार उक़बा बिन नाफे फहरी थे, जिन्होंने बड़ी ही खूनरेज लड़ाइयों के बाद बर्बरों पर फतह पाई। बर्बर कुछ अरसा बगावतें करते रहे, लेकिन अरब सिपा सालारों ने उन बगावतों को जंगी ताकत से दबाने की बजाय इस्लाम के उसूलों के जरिए ठंडा किया। बर्बरों का अपना एक मजहब था, लेकिन उनके कल्चर की कोई बुनियाद नहीं थी। मुसलमान फातिहीन ने जब इस्लाम पेश किया तो बर्बर बड़ी तेजी से इस्लाम कबूल करने लगे। उन्हें फौज और इंतजामिया में अच्छे ओहदों पर लिया जाने लगा। इनसे बाकायदा लड़ाइयां लड़ाई गईं और इस तरह इस कौम में डिसिप्लिन पैदा हो गया और बर्बर इस्लाम की एक जंगी ताकत बन गए। अब मूसा बिन नुसैर अफ्रीका का अमीर था। उसने अपनी हिकमत अमली से बर्बरों में बगावत की आखिरी चिंगारी को भी सर्द कर दिया। वो मूसा जो मैदान जंग में कुफार के लिए सरापा कहर हुआ करता था, बागी बर्बरों के लिए रेशम से नर्म और शहद से मीठा था। उसकी इस हिकमत अमली ने बर्बरों को, खुसूसन बर्बर सरदारों को, इस्लाम का शहदाई और मर्दान हुर बना दिया था। ये बर्बर सरदार जो मक्का मुअज़्ज़मा में उसके सामने आ बैठे थे, मूसा के परवरदा और तरबियत याफ्ता थे। इनमें से एक यूसुफ इब्न अल हारिस था और दूसरा खिज़्र इब्न अल गयास। कबूल इस्लाम के बाद उन्हें ये नाम अरबों ने दिए थे। वो दोनों मूसा को भिखारियों के रूप में देखकर उसी एहतराम का मुजाहिरा कर रहे थे जो उनके दिलों में उस वक्त हुआ करता था जब मूसा अफ्रीका की मस्नद इमारत पर बैठा होता था। हमें बता अमीर अफ्रीका, यूसुफ इब्न अल हारिस ने पूछा, हम तुम्हारी क्या मदद कर सकते हैं? कुछ भी नहीं, मूसा ने कहा। अल्लाह ने मुझे किसी गुनाह की सजा दी है। कुछ तो बता इब्न नसीर, खिज़्र इब्न अल गयास ने कहा। हम इसके खिलाफ बगावत कर देंगे। हम सुलेमान अब्दुल मुल्क को कत्ल कर सकते हैं।
یوسف ابن الحارث نے موسیٰ کے کان میں کہا، وہ فریضہ حج کے لیے آیا ہے، اس کی لاش واپس دمشق جائے گی، پھر کیا ہوگا؟ موسیٰ نے پوچھا۔ نیا خلیفہ تمہاری سزا معاف کر دے گا، یوسف نے کہا۔ ہم جان گئے ہیں کہ تم سلیمان عبد الملک کے ذاتی اناد اور حسد کا شکار ہوئے ہو، میں اسے قتل کراؤں گا تو بھی میں اللہ کے حضور ذاتی اناد کا مجرم ہوں گا۔ موسیٰ نے کہا، میں خود اس کی خلافت کے خلاف بغاوت کرا سکتا تھا، لیکن میرے دوستو، مجھے اپنی جان نہیں، اسلام کی عظمت زیادہ عزیز ہے۔ میں نے اور مجھ سے پہلے افریقہ کے عمرا نے تمہاری قوم میں بغاوتوں کو کیوں ختم کیا تھا؟ تمہارے اپنے غلام بنانے کے لیے نہیں، بلکہ مسلمانوں میں اتحاد پیدا کرنے کے لیے اور کفر کے خلاف اسلام کو ایک طاقت بنانے کے لیے۔ میں کتنے دن اور جیوں گا؟ چاند ایک اور چاند طلوع ہوتے دیکھ لوں گا۔ سلیمان کب تک زندہ رہے گا؟ اسے بھی مرنا ہے، زندہ اسلام رہے گا۔ ایک بار خلافت کے خلاف بغاوت ہو گئی تو یہ آگ ہر اس ملک میں پہنچ جائے گی جہاں مسلمان حکمران ہیں۔ میں نے اپنے آپ کو نہیں، اسلام کو بچانا ہے۔ اس وقت جب یہ بربر یوسف ابن الحارث اور خضر ابن الغیاث موسیٰ بن نصیر کے ساتھ خلیفہ سلمان بن عبد الملک کے قتل اور خلافت کے خلاف بغاوت کی باتیں کر رہے تھے، ایک حاجی ان کے پاس آن کھڑا ہوا اور ان کی باتیں سن رہا تھا۔ یوسف نے اس کی طرف دیکھا۔ کیا تم اس ضعیف العمر بیکاری کا تماشا دیکھ رہے ہو؟ یوسف نے اسے کہا، اسے کچھ دینا ہے تو اللہ کے نام پر دو اور جاؤ، اس کی اور تمہاری باتیں سن رہا ہوں میرے افریقی بھائی۔ اس آدمی نے کہا، میرا دل اس کے غم میں بوجھل ہو رہا ہے، خدا کی قسم یہ بزرگ مجھے اجازت دے تو میں اپنی جان کی بازی لگا کر خلیفہ کو قتل کر دوں۔ اس عظیم انسان کو جو کوئی بھی پہچانے گا وہ یہی کہے گا کہ تم جو کہہ رہے ہو اور جو میں کہہ رہا ہوں۔ تم کون ہو؟ تم کون ہو؟ خضر نے اسے پوچھا۔ لب و لہجے سے شامی لگتے ہو۔ ہاں، اس نے کہا، تم نے ٹھیک پہچانا ہے میرے بھائی، میں شامی ہوں۔ اس نے تھیلی کھول کر اس میں سے 2 دینار نکالے جو موسیٰ کی گود میں پھینک کر بولا، میں تمہیں جلدی ملوں گا اور میں کوئی اچھی خبر لے کر آؤں گا۔ وہ چلا گیا۔ دیکھ لیا ابن نصیر، خضر نے موسیٰ سے کہا، جو کوئی تمہیں جانتا ہے وہ تمہاری نجات کے لیے اپنی جان کو خطرے میں ڈالنے کے لیے تیار ہے، لیکن میں اپنی جان کے لیے کسی کی جان خطرے میں نہیں ڈالوں گا۔ موسیٰ نے کہا، میں نجات کی بھیک صرف اللہ سے مانگتا ہوں، تمہارا 2 لاکھ جرمانہ ہم ادا کریں گے۔ یوسف نے کہا، لیکن واپس جا کر یہاں تو ہم زیادہ راہ ہی لائے ہیں، میرا قبیلہ تمہارے نام پر درہم و دینار کے انبار لگا دے گا۔ خضر نے کہا۔ یہ دونوں بربر موسیٰ کے سامنے سے اٹھنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے، ایسی عقیدت کہ وہ تو جیسے اسے اٹھا کر اپنے ساتھ لے جانا چاہتے تھے۔ تم دونوں چلے جاؤ، موسیٰ نے انہیں کہا، میں خلیفہ کا قیدی ہوں، وہ مجھے یہاں بٹھا کر بھول نہیں گیا، وہ اپنے محافظوں کے ذریعے مجھ پر نظر رکھتا ہے، وہ جانتا ہے کہ جن لوگوں کا میں امیر رہا ہوں وہ میری قدر و قیمت کو بھولے نہیں ہوں گے اور مجھے اس ذلت و رسوائی میں دیکھ کر کوئی بھی انتہائی کارروائی کر سکتے ہیں۔ وہ دونوں وہاں سے اٹھنے ہی والے تھے کہ 4 آدمی ہاتھوں میں ننگی تلواریں لیے آئے اور دونوں بربروں کے ارد گرد کھڑے ہو گئے۔ تم دونوں کو خلیفہ نے طلب کیا ہے، ان میں سے ایک نے یوسف اور خضر سے کہا۔ خلیفہ کو ہمارے ساتھ کیا کام ہو سکتا ہے؟ یوسف نے پوچھا۔ اس کا جواب صرف خلیفہ دے سکتا ہے، اس آدمی نے کہا۔ ہم حکم کے پابند ہیں، فوراً چلو۔ اگر ہم نہ چلیں تو؟ خضر بولا۔ پھر تمہیں یہاں سے گھسیٹ کر لے جایا جائے گا، اس آدمی نے کہا۔ یہ بھی خلیفہ کا حکم ہے، اس سے پہلے کہ تمہیں گھوڑوں کے پیچھے باندھ کر لے جایا جائے چل پڑو۔ خلیفہ کے حکم کو تم نہیں ٹال سکتے میرے دوستو، موسیٰ نے کہا۔ ان کے ساتھ چلے جاؤ، رسوائی سے بچو، اللہ تمہارا محافظ ہو۔ وہ 4 آدمی دونوں بربروں کو اپنے ساتھ لے گئے۔ موسیٰ بن نصیر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ حاجیوں کے خیموں سے الگ تھلگ خیموں کی ایک اور بستی آباد ہو گئی تھی۔ ان خیموں کے درمیان ایک خیمہ بہت بڑا تھا، یہ نام کو تو خیمہ ہی تھا لیکن یہ رنگدار قناتوں اور جھالروں والے شامیانے کا ایک خوبصورت کمرہ تھا۔ اس کے اندر ریشمی پردے لگے ہوئے تھے، ایک بڑا پلنگ اور اس پر ریشمی جالی کی مسہری تھی، نیچے قیمتی قالین بچھا ہوا ایک پلنگ اور اس سے ذرا ہٹ کر چھوٹے صوفے کی شکل کی ایک کرسی رکھی تھی۔ اس کے آگے ایک خوشنما چوکی اور چوکی پر مخمل کے غلاف والی گدی رکھی تھی۔ کرسی پر بیٹھنے والا آدمی اس گدی پر پاؤں رکھتا تھا۔ اس نرم و گداز کرسی پر ایک آدمی بیٹھا تھا جس کا لباس عربوں جیسا تھا اور لباس بھی ایسا کہ دور سے دیکھنے والا بھی کہہ اٹھتا تھا کہ یہ کسی ملک کا بادشاہ ہے۔ ایک آدمی اندر داخل ہوا اور جھک کر پھر دایاں بازو گھما کر اور ہاتھ ماتھے پر رکھ کر تعظیم بجا لایا۔ خلیفۃ المسلمین، اس نے کہا، دونوں کو لے آئے ہیں، ان کے پاس ہتھیار ہیں؟ خلیفۃ المسلمین نے پوچھا۔ نہیں خلیفۃ المسلمین، اس آدمی نے کہا، وہ احرام باندھے ہوئے ہیں، نہتے ہیں، ان کی تلاشی لے لی ہے۔ خلیفۃ المسلمین سلیمان بن عبد الملک نے شہنشاہوں کے انداز سے اپنے سر کو ہلکی سی جنبش دی۔ اس کے سامنے کھڑا آدمی الٹے پاؤں باہر نکل گیا۔ بربر یوسف ابن الحارث اور خضر ابن الغیاث اندر آ گئے۔ السلام علیکم امیر المومنین، دونوں نے بیک زبان کہا۔ بربروں کے متعلق میں نے جو سنا تھا وہ غلط نہیں سنا، خلیفہ نے کہا۔ کیا سنا ہے خلیفہ نے بربروں کے متعلق؟ خضر نے پوچھا۔ کہ وہ تہذیب سے بے بہرا ہیں، خلیفہ سلیمان نے کہا، وحشی ہیں، تم سے ہمارے بدو اچھے ہیں جو آداب و اخلاق سے بے گانہ نہیں،
یوسف اور خضر کے چہروں پر حیرت کے آثار نمودار ہونے لگے۔ انہوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ میری طرف دیکھو، خلیفہ نے شاہانہ روب سے کہا۔ ایک دوسرے کو کیا دیکھتے ہو؟ تم بے قصور ہو، تمہیں دربار خلافت کے آداب سکھائے نہیں گئے؟ کیا تمہیں بتایا نہیں گیا کہ خلیفہ کے آگے جھک کر سلام کیا جاتا ہے؟ امیر المومنین یوسف نے کہا، ہم صرف اس دربار میں جھکنا جانتے ہیں جس میں حاضری دینے اتنی دور سے آئے ہیں۔ اللہ کے اس دربار میں ہم صرف جھکتے ہی نہیں، سجدے بھی کرتے ہیں۔ ہمیں یہ آداب اسلام نے سکھائے ہیں۔ اس وقت تم خلیفۃ المسلمین کے دربار میں ہو۔ خلیفہ سلیمان نے عتاب آمیز لہجے میں کہا، یہاں بھی جھکنا لازمی ہے۔ خلیفۃ المسلمین یوسف نے کہا، ہم نے اسلام اس لیے قبول کیا تھا کہ اس کے اصول ہمیں اچھے لگے تھے۔ ایک یہ کہ انسان کے آگے نہیں جھکا کرتا، اسلام صرف اللہ کے آگے جھکنے کا حکم دیتا ہے۔ اگر آپ ہمیں اپنے آگے جھکنے کا حکم دیتے ہیں تو ہم اسلام کو ترک کر کے واپس اپنے مذہب میں چلے جاتے ہیں۔ میں اسلام کا ہی خلیفہ ہوں۔ سلیمان نے کہا، مجھے مت بتاؤ کہ اسلام کے احکام کیا ہیں۔ میں جنگلوں میں رہنے والے اور تہذیب و اخلاق سے نابلد بابروں کو اجازت نہیں دے سکتا کہ وہ مجھے اسلام کے احکام سنائے۔ بربروں کی تہذیب اور ان کا اخلاق دیکھنا ہے تو اندلس میں جا کر دیکھ خلیفہ۔ خضر بھڑک کر بولا، کیا تو نہیں جانتا کہ اندلس کی فتح کا صحرا بربروں کے سر پر ہے؟ طارق بن زیاد بھی بربر ہے۔ یوسف نے کہا، جن بربروں کو تو وحشی اور جنگلی کہہ رہا ہے، انہوں نے اندلس کے کفار کے دل جیت کر انہیں حلقہ بگوش اسلام کر لیا ہے۔ خلیفۃ المسلمین خضر نے کہا، تو نے اندلس کے فاتحین کو واپس بلا لیا ہے، تو بربر عرب کے سالاروں کی کمان میں ابھی بھی آگے آگے بڑھتے جا رہے ہیں۔ طارق بن زیاد نے اندلس کے ساحل پر فوج اتار کر کشتیاں جلا ڈالی تھیں کہ واپسی ممکن ہی نہ رہے، مگر اس نے آدھا اندلس فتح کر لیا تو اسے دمشق بلا کر اس کے بالوں پر جلا دیے گئے کہ وہ گمنامی میں کھو جائے، اور دوسرے فاتح امیر افریقہ موسیٰ بن نصیر کو بیڑیاں ڈال کر بھکاری بنا دیا۔ اندلس میں جا کے دیکھ، وہ بربر ہیں جنہوں نے اندلس کے سینے میں اسلام کا پرچم گاڑ دیا ہے، اور سنا ہے تم دونوں موسیٰ کی ذلت اور رسوائی کا مجھ سے انتقام لوگے۔ خلیفہ نے کہا، کیا تم میں اتنی جرت ہے کہ تم مجھے قتل کرو؟ تم بغاوت کر کے میری خلافت کا تختہ الٹنا چاہتے ہو؟ اگر موسیٰ بن نصیر اشارہ کر دے تو ہم بغاوت بھی کر کے دکھا دیں گے۔ یوسف نے کہا، اگر تیرے مخبروں نے ہماری وہ باتیں جو ہم نے موسیٰ کے ساتھ کی ہیں تیرے کانوں میں ڈال دی ہیں تو ہم جھوٹ نہیں بولیں گے۔ تعریف کر موسیٰ کی جس نے ہمیں روکا ہے۔ خضر نے کہا، کیا اس کی باتیں تیرے کانوں تک نہیں پہنچی؟ وہ کہتا ہے کہ بغاوت کا نام نہ لینا ورنہ سلطنت اسلامیہ کمزور ہو جائے گی، مگر تو اسلام کی جڑیں کاٹ رہا ہے۔ لے جاؤ ان بدزبان جنگلیوں کو، خلیفہ نے گرج کر کہا، انہیں دمشق کے قید خانے میں پہنچا دو، یہی ان کا آخری ٹھکانہ ہوگا۔ خلیفہ کے 6-7 محافظ دوڑتے اندر آئے۔ ان کی تلواروں کی نوکیں ان دونوں بربر سرداروں کے جسموں میں چبھنے لگیں۔ محافظ انہیں گھسیٹتے دھکیلتے ہوئے خیمے سے باہر لے گئے۔ ہمیں فریضہ حج سے روکنے والے، یوسف اور خضر کی آوازیں خلیفہ سلیمان کو سنائی دے رہی تھیں۔ تیری بادشاہی کے دن تھوڑے رہ گئے ہیں۔ ان کی آوازیں دبتی گئیں اور حاجیوں کی آواز کی مترنم گونج اللہم لبیک میں ڈوب گئی۔ اس کے بعد ان دونوں بربروں کا کہیں سراغ نہ ملا۔ خلیفہ سلیمان بن عبد الملک ولید بن عبد الملک کا بھائی تھا۔ سلیمان سے پہلے خلیفہ ولید تھا۔ وہ اپنے بیٹے کو اپنا جانشین بنانا چاہتا تھا، لیکن اچانک اسے ایسے مرض نے آن لیا کہ چند دنوں میں انتقال کر گیا۔ اپنے بیٹے کو وہ خلافت کے لیے نامزد بھی نہ کر سکا۔ اس کے انتقال کے ساتھ سلیمان نے مسند خلافت سنبھال لی۔ دونوں بھائیوں میں یہ فرق تھا کہ ولید نے محمد بن قاسم کو ہندوستان پر فوج کشی کے لیے بھیجا تھا اور اسے کمک اور ہر طرح کی مدد بھیجتا رہا۔ دوسری طرف اس نے امیر شمالی افریقہ موسیٰ بن نصیر کے اس منصوبے کو منظور کیا کہ اندلس پر حملہ کیا جائے اور اس کی قیادت ایک بربر سپہ سالار طارق بن زیاد کرے۔